जिस्म की भूख तो लड़कियों को भी होती है, वरना एक लड़के की क्या औकात कि एक लड़की को होटल के रूम तक ले जा सके। औरत जब अपने बिस्तर के लिए मर्द तलाश करती है तो उसको सबसे ज्यादा फिक्र ये होती है कि वो मर्द अमीर होना चाहिए। उसको ये फर्क नहीं पड़ता कि वो कितना ही बदसूरत हो। जबकि मर्द जब अपने बिस्तर के लिए औरत का इंतखाब करता है तो उसको सबसे ज्यादा फिक्र ये होती है कि औरत हसीन हो, चाहे वो खुद कितना ही मकरू सूरत क्यों ना हो, मगर औरत उसको हसीन चाहिए। औरत एक वक्त में 2 मर्दों से मोहब्बत कर लेती है और अगर यही काम मर्द करे तो वो बदकार कहलाता है। औरत की मोहब्बत का मजा सिर्फ वही मर्द ले सकता है जिसे औरत खुद चाहती हो, और यही हकीकत है। मर्द शादी जिनसी आसूदगी के लिए करता है, उसको औरत की जहानत से कोई सरोकार नहीं होता। औरत के बेशुमार रूप होते हैं और सबसे घटिया रूप यह होता है कि औरत हमेशा मर्द के एहसानात, मर्द की मोहब्बत और उसके साथ गुजारा हुआ अच्छा वक्त भूलने में 1 मिनट भी नहीं लगाती। औरत के लिए बेहतरीन मर्द वो है जो देर से नाराज हो और जल्दी मान जाए। अक्सर औकात मर्द की बेइंतहा मोहब्बत औरत को बेवफा बना देती है। अगर किसी का जलील होने का दिल कर रहा है तो वो एक तरफा मोहब्बत कर ले, और ज्यादा जलील होना हो तो उस मोहब्बत का इजहार भी कर डाले। मर्द भला खाक औरत को आजाद करेगा, वो तो खुद जमाने की ठोकरों से सकून पाने के लिए औरत की बाहों में कैद होना चाहता है। मर्द वो बला है जो अपने जवाल से भी नहीं डरता, पर एक औरत से डरता है जिससे वो बेपनाह मोहब्बत करता है। जिस किसी ने बुरी ख्वाहिश से औरत पर निगाह डाली, वो अपने दिल में उससे जिना कर चुका है। बेहतरीन औरत वो है कि जिसे उसका शौहर देखे तो खुश हो जाए। बेहतरीन औरत वो है जो अपने शौहर की आमदनी से बढ़कर खर्च ना करे। औरत को इज्जत और प्यार मिले तो वो शौहर के लिए भूख और दुनिया का हर दुख बर्दाश्त कर लेगी और दुनिया की तमाम अशिया अपने शौहर के बदले ठुकरा देगी। हमारे मुआशरे में तलाक के बाद सबसे पहले औरत पर यह तोहमत लगाई जाती है कि अगर अच्छी होती तो तलाक क्यों लेती। मर्द उस औरत का आदी हो जाता है जो औरत मर्द को रोजाना मोहब्बत का जाम पिलाती है। टाइम पास करना है तो वक्त गुजारी के लिए किसी चीज का भी इंतखाब कर लेना, लेकिन किसी की बेटी का इंतखाब मत करना, क्योंकि औरत कमजोर हो सकती है लेकिन उसको बनाने वाला कमजोर नहीं है। औरत आती जाती है लेकिन जिंदगी कभी आपको एक अच्छी औरत से दोबारा नहीं नवाजती। औरत को अगर अपने मनपसंद शख्स से भी इज्जत और प्यार ना मिले तो उसे छोड़ने में एक लम्हा नहीं लगाती, क्योंकि औरत इज्जत और प्यार वाले शख्स को ही पसंद करती है। मुझे नहीं लगता कि मैंने कभी किसी मर्द को देखा हो कि उसने बेहुदा कपड़े पहने हो जिसमें उरियानी जाहिर हो रही हो। औरत का मतलब ही हया है, और इतनी बेहयाई खवातीन ही ने फैलाई हुई है। औरत को अगर आप हमेशा जवान देखना चाहते हो तो उसे मोहब्बत का आबे हयात पिलाओ, वो कभी बूढ़ी नहीं होगी। अगर हम बहू की दामाद जितनी इज्जत करना शुरू कर दें तो हमारे घर जन्नत जैसे बन सकते हैं। अंधी मोहब्बत हो या अंधा एतमाद, दोनों मिलकर इंसान को गहरी खाई में गिरा देते हैं। इंसान जब जिंदगी के तल्ख इम्तिहानों से गुजरकर पत्थर हो जाता है तो कोई दिल दुखा भी दे तो उसे फर्क नहीं पड़ता और ना ही बुरा लगता है। औरत ने मोहब्बत के नाम पर मर्द को ज़हनी मरीज बनाकर रखा है, शरीक हयात नहीं। औरत से बड़ा बेवकूफ कोई नहीं। अपने पसंदीदा शख्स से गालियां भी सुन लेती है, और जो उसके दिल को ना भाए उसकी मोहब्बत भरे अल्फाज को भी रोंदते हुए गुजर जाती है। जो खवातीन कहती हैं कि मर्द किसी का नहीं होता, सिर्फ अपनी जात का होता है, वो ज़रा हिसाब लगाएं कि सारे साल का कमाने वाला
خود کے لیے کتنے جوڑے بناتا ہے۔ اگر تمہیں عورت کا جسم بھی سکون نہیں دیتا تو تمہیں مر جانا چاہیے، کیونکہ کائنات کا سب سے حسین نشہ عورت کی باہوں میں ہے۔ مرد کو انا پرست ہونا چاہیے۔ ہر عورت پر ڈورے ڈالنا، بھوکے درندے کی طرح اس کی تعریف کرنا مرد کو کم تر اور گھٹیا کر دیتا ہے۔ ہمارے ملنے کی کوئی صورت نہیں ہے، پھر بھی لگ رہا ہے کہ خدا کوئی معجزہ ضرور دکھائے گا۔ جو مرد آپ کا نام گھر والوں کے سامنے نہیں لے سکتا، وہ آپ کو اپنا نام کیا دے گا؟ اس لیے احتیاط لازمی ہے۔ کچھ مرد بستر پر تو عورت چاہتے ہیں، پر گود میں بیٹی نہیں۔ مرد پیار کو ایک دلچسپ کھیل سمجھ کر کھیلتا ہے، لیکن عورت محبت کو زندگی اور موت کی جنگ سمجھ کر لڑتی ہے۔ ہر دل میں محبت کی اپنی جگہ محسوس ہوتی ہے۔ محبت سنتی ہے، نہ کچھ دیکھتی ہے، بس یہ محسوس ہوتی ہے۔ جن لوگوں سے ہمیں محبت ہوتی ہے ان سے کبھی نفرت نہیں ہو سکتی، لیکن جب یہ بہت عزیز لوگ دھوکہ دیتے ہیں تو پھر دل سے نکل جاتے ہیں، اور یوں نکلتے ہیں کہ دل ان کے لیے کوئی بھی جذبہ رکھنا پسند نہیں کرتا۔ محبت کا رشتہ اس قدر نازک ہوتا ہے کہ تیسرے انسان کی آہٹ سے ہی وفات پا جاتا ہے۔ عورت کی سینس اتنی تیز ہے کہ وہ نظر اور نیت دونوں کو پہچان لیتی ہے۔ دراصل وہ دھوکہ اس وقت کھاتی ہے جب وہ خود کو دھوکہ دینا چاہتی ہے۔ زبان دراز عورت کا گھر کبھی نہیں بچتا۔ اگر کبھی بچ جائے تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کے خاوند نے صبر اور چپ کی ایک عظیم قربانی دی ہے یا دے رہا ہوتا ہے۔ جب عورت کے ساتھ ایک مخلص مرد کا ساتھ ہو تو دنیا کے کروڑوں مرد بھی اس عورت کو بہکا نہیں سکتے۔ جب انسان بالکل خاموش ہو جائے اور اپنے حق کے لیے بھی نہ بولے تو سمجھ جاؤ اس نے اپنے اندر بہت کچھ دفن کیا ہوا ہے۔ جس انسان پر ہمارا یقین سب سے زیادہ ہوتا ہے، حقیقت میں وہی ہمیں سب سے بڑا دھوکہ دے رہا ہوتا ہے۔ کسی کو بھی یہ کہنے کی غلطی مت کریں کہ آپ اس کے لیے اہم ہیں اور اسے کھونے سے ڈرتے ہو۔ اگر آپ نے ایسا کیا تو وہ آپ کی اس کمزوری سے فائدہ ضرور اٹھائے گا۔ اگر عورت کو دنیا سے نکال دیا جائے تو مرد یہاں ایک پل بھی نہیں رہ سکتا۔ جب مرد محبت کی آڑ میں عورت کا جسم استعمال کرنا چاہتا ہے تو وہ عورت کو دو باتیں بار بار بولتا ہے: مجھے تم سے محبت ہے، مجھے تمہارا جسم پسند ہے، تعریف کرتا ہے اور ہمدردی دکھاتا ہے۔ مرد کا کسی عورت کے ساتھ محبت میں غرق ہو جانا اپنی ذات پر سب سے بڑی زیادتی ہے۔ عورت نیک بیوی کی صورت میں مل جائے تو زندگی پرسکون گزرتی ہے، لیکن زبان دراز اور بدتمیز عورت کا شوہر کبھی خوش نہیں رہ سکتا۔